बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ट्रस्टमार्क डिजिटल के प्लेटफॉर्म से रमीश शौकत आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, लाहौर स्मार्ट सिटी में जब प्लॉट्स की बुकिंग जारी थी या अभी भी जो लोग अपना प्लॉट्स बुक करवा रहे हैं, वो एक बहुत ही अहम सवाल हमसे मुतअद्दिद बार पूछ चुके हैं। वो ये है कि लाहौर स्मार्ट सिटी में जो उनके प्लॉट्स जो बुक करवाए जा रहे हैं या जो मुस्तकबिल में बुक करवाए जाएंगे, उनकी लोकेशन बैलेटिंग कैसे की जाएगी, यानी उनके प्लॉट नंबर्स कैसे लगाए जाएंगे। आज की वीडियो में हम आपको लाहौर स्मार्ट सिटी में जो लोकेशन बैलेटिंग है उसका प्रोसेस बताएंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि लाहौर स्मार्ट सिटी में जो ये बैलेटिंग का अमल है ये किस तरह से मुकम्मल होता है और ये बैलेटिंग कब तक मुतवक्किल है, यानी लोगों को कब तक प्लॉट नंबर्स जो है वो लगा के दिए जाएंगे। इसके अलावा हम आपको वीडियो के दूसरे हिस्से में एक बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी से आगाह करेंगे। ऐसे तमाम लोग जो लाहौर स्मार्ट सिटी में फौरी तौर पर कब्ज़ा के ख्वाहिशमंद हैं, उनके हवाले से भी लाहौर स्मार्ट सिटी की इंतज़ामिया ने कुछ एक स्ट्रेटजी बनाई है, एक पॉलिसी बनाई है, तो उससे भी आपको आगाह करेंगे। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि रियल एस्टेट के हवाले से और खुसूसन लाहौर स्मार्ट सिटी के हवाले से तमाम तरह अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में जो फ़ाइल्स बुक करवाई जाती हैं और फ़ाइल पे आपका प्लॉट नंबर नहीं लगाया जाता, बल्कि आपको एक मेंबरशिप नंबर या फ़ाइल नंबर जो है वो अलॉट कर दिया जाता है। और उसके बाद जो आप अपना प्लॉट जो है वो देखना चाह रहे होते हैं, जब आप उसकी जो लोकेशन है उसको देखना चाह रहे होते हैं, तो उसके लिए एक ऐसा साइंटिफिक एक प्रोसेस जो है वो रियल एस्टेट की साइंस में मुतारिफ़ करवाया गया है। मिसाल के तौर पर सबसे पहले जब हम बैलेटिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उमूमन लोग जो है वो बैलेटिंग के लफ्ज़ से वाकिफ़ होते हैं। बैलेटिंग या लोकेशन बैलेटिंग उस अमल को कहते हैं कि जिस अमल के ज़रिए आपके प्लॉट का नंबर लगा के दिया जाता है। मसलन जब आपने अपना प्लॉट लाहौर स्मार्ट सिटी में बुक करवाया, अपनी फ़ाइल बुक करवाई, तो उस पर आपको एक मेंबरशिप नंबर अलॉट कर दिया गया। उस मेंबरशिप नंबर के अगेंस्ट जो है वो कल को जब आपकी पेमेंट जो रिक्वायर्ड क्राइटेरिया है जब वो पूरा हो जाएगा, तो उसके बाद जब आप अपनी लोकेशन बैलेटिंग के लिए अहल हो जाएंगे, एलिजिबल हो जाएंगे, तो उसके बाद ही आपको प्लॉट नंबर अलॉट किया जाएगा। अब उसके लिए कंपनी ने सर्टन रिक्वायरमेंट्स रखी हुई हैं। लाहौर स्मार्ट सिटी की कुछ ऐसे वज़ा करदा असूल हैं जिनको पूरा करना और उन पर अमल करना आपके लिए ज़रूरी होता है। उसके बाद आपको लोकेशन बैलेटिंग के लिए अहल करार दिया जाता है। अब लोकेशन बैलेटिंग का अमल जो है वो इस तरह से होता है कि जो मुख्तलिफ लोगों के जो मेंबरशिप नंबर हैं, MS नंबर हैं, मिसाल के तौर पर अगर आपने एग्जेक्टिव ब्लॉक में अपना प्लॉट बुक करवा रखा है, अपनी फ़ाइल बुक करवा रखी है, उसके अगेंस्ट आपको एक मेंबरशिप नंबर अलॉट कर दिया जाता है। अब इसी तरह अगर 500 लोगों के प्लॉट्स एग्जेक्टिव ब्लॉक में मौजूद हैं, तो वो उन तमाम मेंबरशिप नंबर्स को शफल करके रैंडमली ई बैलेटिंग के ज़रिए यानी कंप्यूटराइज बैलेटिंग के ज़रिए उनको प्लॉट नंबर 1 से लेके 500 तक शफल किया जाता है। और मिसाल के तौर पे अगर कोई एक आज़म साहब हैं और आज़म साहब का मेंबरशिप नंबर जो है वो 001 था, तो उनको मुमकिन है कि प्लॉट नंबर 350 अलॉट किया जाए। तो ये एक लोकेशन बैलेटिंग का अमल है जो कि बहुत ही गैर जानिबदार होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, ताकि किसी को भी ये शिकायत ना हो कि जी हमने प्लॉट जो है वो पहले वो बुक करवाया था, या हमने प्लॉट की पेमेंट ज़्यादा की थी, या हम जो है वो ज़ाती ताल्लुकात की बिना पे अपना प्लॉट नंबर जो है वो अच्छा लगाना चाहते हैं। तो इस तमाम अमल को ट्रांसपेरेंट और गैर जानिबदार बनाने के लिए ये एक ऐसा मॉडल मुतारिफ़ करवाया गया जिसके तहत आपके प्लॉट नंबर जो है वो रैंडमली अलॉट कर दिए जाते हैं। अब दूसरी बात कि लाहौर स्मार्ट सिटी में जो बैलेटिंग का क्राइटेरिया है वो क्या होता है। देखिए, लाहौर स्मार्ट सिटी का एक हमारा जो है वो एक बहुत ही सिग्नेचर प्रोजेक्ट कैपिटल स्मार्ट सिटी जो कि इस्लामाबाद में डेवलप हो रहा है और अब अल्हम्दुलिल्लाह अपने डिलीवरी फेज़ में दाखिल हो चुका है। तो उसमें जो हमने बैलेटिंग का मॉडल अपनाया, वही बैलेटिंग का मॉडल इंशाल्लाह लाहौर स्मार्ट सिटी के लिए भी अपनाया जाएगा। उसके मुताबिक ऐसे तमाम लोग जिन्होंने 10% से या 20% से अपनी बुकिंग करवा रखी है और वो एक स्पेसिफिक टाइम में, यानी मिसाल के तौर पर साल 1.5 साल में अपनी 50% जो अमाउंट है, यानी अपनी जो इंस्टॉलमेंट्स हैं वो बर वक्त अदा करते जाते हैं, और 50% जब उनकी इंस्टॉलमेंट कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद उनको बैलेटिंग के लिए अहल करार दिया जाता है। और जो लाहौर स्मार्ट सिटी इंतज़ामिया है वो उनको एक एक्नॉलेजमेंट लेटर जारी करेगी कि जी इनकी 50% जो पेमेंट है वो पूरी हो चुकी है, और उसके बाद जो भी नेक्स्ट बैलेटिंग आ रही है उसमें वो अपना प्लॉट नंबर लगवाने के अहल होंगे। ऐसे तमाम लोग जिन्होंने कॉर्नर प्लॉट्स यानी कैटेगरी के प्लॉट्स, कॉर्नर प्लॉट, पार्क फेसिंग प्लॉट ये चूज़ कर रखे हैं फॉर्म पे, तो उनके लिए ज़रूरी होता है कि वो जो एक एडिशनल अमाउंट है 10% या 15% वो जमा करवाते हैं, तो उनको अपनी जो मर्ज़ी की लोकेशन है यानी जो प्रेफर्ड लोकेशन है वो भी अलॉट कर दी जाती है। अब तीसरे नंबर पे ये बात ये आती है कि लाहौर स्मार्ट सिटी में जो बैलेटिंग है ये कब तक मुतवक्किल है। लाहौर स्मार्ट सिटी ने जब प्लॉट्स की बुकिंग स्टार्ट की थी तो इनिशियली 3.5 साल का पेमेंट प्लान था, और उसके बाद जो है वो दोबारा जब नया रेट मुतारिफ़ करवाया गया 21,60,000 रुपये वाला, तो उस वक्त जो है वो इसकी 3 साल का पेमेंट प्लान मुतारिफ़ करवाया गया।
اب ظاہری بات ہے جب آپ نے 3 سال کے پیمنٹ پلان کے مطابق اپنی ادائیگی کرنا ہے تو جب تک 1.5 سال کا عرصہ نہیں گزر جائے گا تب تک آپ کی 50% اماؤنٹ پوری نہیں ہوتی، اور 1.5 سال کے عرصے کے بعد جو ہے وہ آپ کو بیلٹنگ کے لیے اہل قرار دیا جائے گا، کیونکہ اس وقت تک آپ کی جو ایک کرائٹیریا ہے ایلیجبلٹی کا کہ جی آپ کی 50% جو اماؤنٹ ہے وہ پوری ہو چکی ہوگی، تو جب آپ کی اماؤنٹ پوری ہوگی تو آپ کو الٹیمیٹلی جو بیلٹنگ کے لیے اہل قرار دیا جائے گا، اور اس کے بعد لاہور اسمارٹ سٹی بیلٹنگ کر کے آپ کو پلاٹ نمبرز الاٹ کر دے گی۔ اس کے لیے جو ایکسپیکٹڈ ٹائم ہے وہ امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ اگلے سال، یعنی یہ جو 2022 آ رہا ہے، 2022 کے 3rd کوارٹر میں پروبیبلی جو ہے وہ بیلٹنگ کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ویڈیو کے دوسرے حصے میں آپ کو ہم نے ایک بہت ہی شاندار خوشخبری دینی ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو لاہور اسمارٹ سٹی میں اپنے خوابوں کا گھر آباد کرنا چاہ رہے ہیں یا وہ جلدی پوزیشن لینا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے اگر لاہور اسمارٹ سٹی کا جو اپڈیٹڈ ریوائزڈ ماسٹر پلان ہے جو کہ پرپوزڈ ہے ابھی تک، یعنی یہ فائنل نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ یہ پرپوز ماسٹر پلان ہے، تو یہ جو پرپوز ماسٹر پلان ہے اس کے مطابق جو ہے آپ نے سیکٹر اے اور سیکٹر بی بالکل دیکھے ہوں گے جو کہ انٹرنس کے ساتھ ہیں، یعنی جو آپ کو جی ٹی روڈ سے ایکسیس مل رہی ہے اس کے ایک سائڈ پہ سیکٹر اے ہے اور دوسری سائڈ پہ سیکٹر بی ہے۔ اب سیکٹر اے اور بی پر ڈیولپمنٹ کا کام الحمدللہ اپنے ختمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے، تو ایسے تمام لوگ جو کہ فوری ڈیلیوری چاہ رہے ہیں، فوری قبضہ لینا چاہ رہے ہیں لاہور اسمارٹ سٹی میں اپنے پلاٹس کا، تو لاہور اسمارٹ سٹی کی انتظامیہ نے ایک پالیسی وضع کی ہے، ایک ایسا ماڈل اپنا رہے ہیں کہ جس کے مطابق ایسے تمام لوگ جو کہ 2022 کے 2nd کوارٹر تک، یعنی تقریباً اپریل سے لے کے جون تک جو اپنی 100% پیمنٹ کریں گے، ممکنہ طور پر ان کو سیکٹر اے اور بی میں لوکیشن بیلٹنگ کر کے ان کو ان کے پلاٹس کا پوزیشن ہینڈ اوور کر دیا جائے گا تاکہ وہ اپنی کنسٹرکشن کی ایکٹیویٹی کو اور اپنی آباد کاری کو جو ہے وہ انیشیٹ کر سکیں۔ یہ جو خبر ہے یہ اس کے حوالے سے ابھی تک لاہور اسمارٹ سٹی کی انتظامیہ نے حتمی طور پر کوئی بھی وضاحت جاری نہیں کی، اور ابھی تک انہوں نے اس حوالے سے کسی بھی پالیسی کا اعلان نہیں کیا، لیکن جو لاہور اسمارٹ سٹی کے معتبر ذرائع ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ سیکٹر اے اور بی کا پوزیشن جو ہے وہ انشاءاللہ 2nd کوارٹر آف 2022 میں الاٹ کر دیا جائے گا۔ تو اس کے لیے ایسے تمام لوگ جو کہ مطلب اپنے جو پوزیشن جلدی لینا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ بڑی خوش آئند خبر ہے۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کے توسط سے جو آپ کو ایک پرو ٹپ دینے جا رہا ہوں، جو آپ کو ایک اچھی بات بتانے جا رہا ہوں، اس کو مد نظر رکھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم کسی سوسائٹی میں پلاٹس بک کرواتے ہیں تو اس کے بعد ہم اس کی انسٹالمنٹس پے ٹائملی نہیں کر رہے ہوتے۔ اب ظاہری بات ہے جب آپ اپنی انسٹالمنٹس ٹائملی پے نہیں کر رہے اور اس دوران کمپنی یا لاہور اسمارٹ سٹی ہے یا کوئی بھی دوسرا پروجیکٹ ہے اس کی انتظامیہ، تو وہ ایک پالیسی جاری کرتے ہیں کہ جی ہم آپ کے پلاٹس کی لوکیشن آپ کو لگا کے دے رہے ہیں۔ اب اگر پلاٹس کی لوکیشن لگوانی ہے آپ نے تو اس کے لیے جو ایک اسپیسیفک اماؤنٹ ہے وہ آپ کی جمع ہونی چاہیے۔ اب بہت سارے دوست ایسا کرتے ہیں کہ وہ انیشلی تو وہ انسٹالمنٹس دیتے نہیں ہیں، جب کوئی ایسی بیلٹنگ یا کوئی بھی ایسی اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے تو اس وقت وہ بھاگ دوڑ میں لگ جاتے ہیں کہ جی اب جو ہماری 30% 40% یعنی 5 انسٹالمنٹس ہیں یا 6 انسٹالمنٹس ہیں ان کو ہم فوری پورا کریں۔ اب ظاہری بات ہے 4-5 انسٹالمنٹس ایک ساتھ دینا وہ ذرا برڈن بن جاتا ہے، آپ کے لیے ایک مشکل بن جاتی ہے، تو اس صورت میں عموماً لوگ جو ہے وہ بیلٹنگ میں شامل ہونے سے رہ جاتے ہیں۔ تو اس لیے آسان جو آپ کو ایک ساتھ کا شیڈول دیا جا رہا ہے اس کے مطابق اگر آپ اپنی بروقت ادائیگی کرتے جائیں گے تو کل کو آپ کے لیے سہولت ہوگی، کیونکہ آپ کے پلاٹ کی ایسے تمام انویسٹر حضرات جو کہ عموماً یہ رویہ جو ہے انویسٹر حضرات کا ہوتا ہے کہ وہ بالکل ایک ساتھ اپنی ادا نہیں کر رہے ہوتے، تو آپ یہ بات ضرور ملحوظ خاطر رکھیں کہ اگر آپ جو ہے وہ انسٹالمنٹس ٹائملی دے رہے ہیں تو تبھی آپ کے جو پلاٹ ہے اس کی بیلٹنگ ہوگی، تبھی اس کا نمبر لگے گا، اور اگر اس کو نمبر لگے گا تو آپ کا پلاٹ ہوا سے اٹھ کے زمین پہ آ جائے گا، اور جب زمین پہ آپ کا پلاٹ آن گراؤنڈ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کی ورتھ بڑھ جاتی ہے، اس پہ جو پروفٹ ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ رہائشی اعتبار سے لینا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی سیم یہی فارمولہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ بہت ساری انسٹالمنٹس اکٹھی کر کے ایک دفعہ میں آپ کو دینی پڑ جائیں، بہتر ہے کہ آپ ٹائملی اپنی انسٹالمنٹ ساتھ ساتھ دیتے جائیں تاکہ آپ بیلٹنگ کے عمل سے فائدہ اٹھا سکیں، آپ کو پلاٹ کا نمبر الاٹ کیا جا سکے، آپ اپنے خوابوں کا گھر آباد کر سکیں، اور اس کے علاوہ آپ اپنی انویسٹمنٹ سے بہت بہترین فائدہ لے سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو کے ذریعے آپ کو بیلٹنگ کا جو کانسیپٹ ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ چکا ہوگا۔ اگر نہیں سمجھ آیا آپ ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہماری ویب سائٹ پہ ایکسیس کر سکتے ہیں، تو ہم آپ کو کوشش کریں گے کہ بیلٹنگ کے حوالے سے اور دیگر جتنے بھی آپ کے کنسرنز ہیں ان کے حوالے سے بخوبی آپ کی رہنمائی کریں تاکہ آپ ریئل اسٹیٹ میں جو سرمایہ کاری کی گئی ہے یا جو کرنے جا رہے ہیں اس سے بھرپور فائدہ حاصل کر سکیں۔ رمیش شوکت کو آج تک کی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔